अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, क्या आपने कभी गौर किया है कि सेजिटेरियस के लोग अक्सर ये शिकवा करते क्यों नज़र आते हैं कि उनके काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं। कभी कामयाबी बिल्कुल सामने होती है और अचानक कोई रुकावट आ जाती है। क्या वजह है कि सेजिटेरियस के अफराद खुश दिल, खुले मिजाज और सच बोलने वाले होने के बावजूद जल्द लोगों की नेगेटिव एनर्जी का शिकार हो जाते हैं। आखिर उनको ही मुश्किलात क्यों आती हैं? क्यों उनके काम बिगड़ते रहते हैं? क्यों उनके काम बनते बनते ख़राब हो जाते हैं? क्यों सबके साथ अच्छा करने के बावजूद वो अपनी ज़िंदगी में कामयाबियाँ हासिल नहीं कर पाते? आखिर ऐसा क्या है कि सेजिटेरियस की शख्सियत और एनर्जी में कि लोग दानिस्ता या दानिस्ता उन पर नज़र डाल देते हैं। आज की इस वीडियो में हम इसी राज से पर्दा उठाएंगे और जानेंगे कि सेजिटेरियस पर नज़र बद क्यों लगती है, इसकी रूहानी, नफ्सियाती और एनर्जीज़ की क्या वजूहात हैं। वीडियो के आखिर में हम आपको एक ऐसा मौसर नज़र बद से हिफाजत का वजीफ़ा भी बताएंगे जो ख़ास तौर पर सेजिटेरियस की फितरत के ऐन मुताबिक है। इसलिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप कोई भी चीज़ मिस ना कर पाएँ। व्यूवर्स, सेजिटेरियस फितरी तौर पर आज़ाद रूह के मालिक होते हैं। ये लोग ज़िंदगी को खुले मैदान की तरह जीते हैं। इनकी हंसी बुलंद, बात सीधी और इरादे साफ होते हैं। यही खुलापन उनकी ताकत भी है और इनकी कमज़ोरी भी। सेजिटेरियस अफराद अक्सर अपनी कामयाबी छुपाते नहीं, खुशी का इजहार खुलकर करते हैं। दूसरों को अपनी प्लानिंग्स और अगला कदम पहले ही बता देते हैं। ये आदतें जहां उन्हें सच्चा और दिलकश बताती हैं, वहीं नज़र बद के दरवाजे भी उनके लिए खोल देती हैं। सेजिटेरियस जब कामयाब होते हैं तो खामोश नहीं रह पाते। इनकी कामयाबी बोलती है, हंसती है, चमकती है। लोग देखते हैं कि सेजिटेरियस अचानक तरक्की कर रहा है, गैर मुतवक्के अपॉर्चुनिटीज़ इसे हासिल हो रही हैं, किस्मत का इसके साथ बड़ा गठजोड़ है, यानी ज़्यादा मेहनत के रास्ते इनके लिए खुलते हैं। ये सब कुछ हर आंख व्यूवर्स बर्दाश्त नहीं कर पाती। कुछ आंखें तारीफ़ करती हैं मगर कुछ आंखें जल भी जाती हैं और वही जलन नज़र बद बनकर कॉज की राह में रुकावट डाल देती है। सेजिटेरियस फायर साइन है। अगर आग जितनी रोशन हो उतनी ही दूर से नज़र आती है। सेजिटेरियस की एनर्जी गरम, एक्टिव, मुतासिर कन और दूसरों को अपनी जानिब खींचने वाली होती है। ये एनर्जी आसपास के लोगों को अपनी जानिब अट्रैक्ट करती है और हसद में भी मुब्तला कर देती है। हसद हमेशा खामोश नहीं रहता, वो अक्सर नज़र बद की सूरत में हमला करता है। सेजिटेरियस के लोग सच बोलते हैं, चाहे सामने वाला बर्दाश्त करे या ना करे। ये सच बाज़ औक़ात किसी की अना को चोट पहुंचा देता है, किसी की कमज़ोरी को बेनकाब कर देता है और किसी के झूठ को बेअसर कर देता है। इसका नतीजा ये निकलता है कि सामने वाले के दिल में सेजिटेरियस के लिए कदूरत, ज़बान पर मुस्कुराहट और आंखों में हसद और बदनज़री। यही वजह है कि सेजिटेरियस को अक्सर बगैर किसी वाज़े दुश्मन के नुकसान उठाना पड़ता है। सेजिटेरियस का अपना दिल बहुत साफ़ होता है मगर उन्हें दुनिया साफ दिल से नहीं देखती। सेजिटेरियस लोग बदगुमानी नहीं करते, इसलिए ख़ुद को रूहानी तौर पर महफूज नहीं कर पाते। हर एक पर एतबार कर लेते हैं, अपनी एनर्जी सबके लिए खुली छोड़ देते हैं और जब हिफाजती हिसार इनका कमज़ोर हो जाए तो नज़र बद इन पर जल्द असर करती है। ख़ास तौर पर उन हालात में जब सेजिटेरियस नई कामयाबी हासिल करते हैं, जब शादी, रिश्ता या मोहब्बत का मामला हो, जब माली तरक्की अचानक मिल जाए, जब सेजिटेरियस बहुत ज़्यादा खुश नज़र आए, जब वो अपनी खुशी सोशल मीडिया पर दिखाए या लोगों के साथ शेयर करे, तो ये वो ऐसे लम्हात होते हैं जब सेजिटेरियस को सबसे ज़्यादा नज़र लगती है। कोशिश करें सेजिटेरियस इन लम्हात में ख़ुद को सेव रखें, ख़ुद को मोहतात करें। नज़र बद लगने के बाद सेजिटेरियस में कुछ ऐसी तब्दीलियां आती हैं कि उन्हें समझ नहीं पाता कि क्या हो गया है। बिला वजह थकावट का शिकार हो जाते हैं, दिल उदास रहने लगता है, काम में दिल नहीं लगता, तमाम प्लान्स अचानक फेल हो जाते हैं, लोगों से बददिली
ہو جاتی ہے اور روحانی طور پر سیجیٹیریس اپنے اندر بے چینی محسوس کرتے ہیں۔ اکثر سیجیٹیریس سمجھ ہی نہیں پاتے کہ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے۔ روحانی طور پر سیجیٹیریس کیوں کمزور ہوتے ہیں؟ اگر اس کی وجہ دیکھیں تو سیجیٹیریس اللہ پر تو یقین رکھتے ہیں مگر حفاظت کی دعا کو ویورز سیجیٹیریس نظر انداز کر دیتے ہیں۔ بعض اوقات مصروفیت اتنی بڑھ جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حضور اس کی رحمتوں اور نعمتوں کا شکر کم ہو جاتا ہے۔ سیجیٹیریس کی طرف سے اللہ تعالیٰ کے شکر کا اظہار نہیں کر پاتے۔ یاد رکھیے سیجیٹیریس شکر خاموشی میں ہے تو حفاظت بن جاتا ہے۔ کوشش کریں کہ رب کے حضور ہر روز 2 نفل شکرانے کے ضرور ادا کریں اور اللہ تعالیٰ نے جو کچھ آپ کو عطا کیا ہے اس پر اس کا شکر بجا لائیں۔ اس سے آپ کے اندر خود کو حفاظت کی طاقت میسر آئے گی، آپ خود کو زیادہ محفوظ محسوس کریں گے، اللہ تعالیٰ بھی آپ سے خوش ہوں گے اور آپ پر اپنی حفاظتی جو بند ہے وہ زیادہ مضبوط آپ کو مل جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو زیادہ حفاظت حاصل ہو جائے گی۔ اب ہم بات کرتے ہیں سب سے اہم اور امپورٹنٹ چیز کی، یعنی وہ وظیفہ جو سیجیٹیریس کے لیے نظر بد سے بچنے کے لیے بہت مؤثر ہے۔ سیجیٹیریس کوشش کریں کہ ہر روز نماز فجر اور نماز عشاء کے بعد سب سے پہلے 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، اس کے بعد 7 مرتبہ سورہ فلق، 7 مرتبہ سورہ ناس اور پھر 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں، پھر دوبارہ سے 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھیں اور آخر میں دعا کریں کہ یا اللہ مجھے ہر بری نظر، حسد اور نیگیٹو انرجی سے محفوظ فرما، میری کامیابی کو میری حفاظت کا ذریعہ بنا دے۔ یہ سب کچھ پڑھ کر دعا کریں اور پھر اپنے ہاتھوں پر دم کر کے اپنے چہرے پر، سینے پر اور سر پر پھیر لیں اور کم از کم اگر آپ کو نظر بد لگ چکی ہے، وہ علامات جو میں نے ویڈیو میں بتائی ہیں وہ سب آپ میں ہیں تو 21 دن یہ عمل لازمی جاری رکھیں۔ اور ویسے بھی پوری زندگی جب آپ کو موقع ملے کوشش کریں کہ فجر یا عشاء کی نماز کے بعد ہر روز کم از کم 1 مرتبہ یہ عمل ضرور کریں۔ یاد رکھیے سیجیٹیریس، ہر کامیابی ہر کسی کو نہیں بتائی جاتی، ہر مسکراہٹ ہر آنکھ کے لیے نہیں ہوتی، خاموش شکر نظر سے بہترین ڈھال ہے۔ اگر آپ سیجیٹیریس ہیں اور آپ نے یہ سب کچھ اپنی زندگی میں محسوس کیا ہے تو کمنٹس میں ضرور بتائیے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں اور چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ اور آپ نے یہ سب کچھ اپنی زندگی میں محسوس کیا ہے تو کمنٹس میں ضرور بتائیے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں اور چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔